बाप, बेटे और पाक रूह के नाम में आमीन। तिलावत इंजील मुक़द्दसा बमुताबिक मुक़द्दस मत्ती की इंजील 14वां बाब 22वीं से 36वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, यसू का पानी पर चलना। और उसने फ़ौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती की तरफ जाओ और मुझसे पहले पार चलो, जब तक कि मैं हजूम को रुखसत करूं। और हजूम को रुखसत करके अकेला दुआ करने के लिए पहाड़ पर गया। और जब रात हुई तो वहाँ अकेला रहा, मगर कश्ती उस वक्त खुश्की से कई गलबा के फासले पर थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा मुखालिफ थी। और रात के चौथे पहर वो झील पर चलता हुआ उनके पास आया। जब शागिर्दों ने उसे झील पर चलते देखा, वो घबरा कर कहने लगे कि भूत है, और डर कर चिल्ला उठे। और यीशु ने उनसे फ़ौरन बात करके कहा कि खातिर जमा रखो, मैं ही हूँ, मत डरो। पतरस ने उससे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू ही है तो मुझे हुक्म दे कि मैं पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। तब पतरस कश्ती पर से उतरकर पानी पर चलने लगा ताकि यीशु के पास जाए, मगर जब देखा कि हवा तेज है तो डर गया। और जब डूबने लगा तो चिल्ला कर कहा, ऐ खुदावंद, मुझे बचा। तब यीशु ने फ़ौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा कि ऐ कम एतकाद, तूने क्यों शक किया। और जूं ही वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा फ़ौरन थम गई, और जो कश्ती पर थे उन्होंने उसे सजदा करके कहा कि दरहकीकत तो खुदा का बेटा है। और वो पार उतरकर जनासरत के मुल्क में पहुँचे, और वहाँ के लोगों ने उसे पहचान कर तमाम गिरदो नवाह में खबर भेजी, और सब बीमारों को उसके पास लाए और उसकी मिन्नत की कि फ़क़्त उसकी पोशाक का दामन ही छू लें। और जितनों ने छुआ उन्होंने शिफा पाई। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और पाक रूह के नाम में आमीन। अजीज़ों, हम दुआ करें। ए मेहरबान ज़िंदा जलाली खुदावंद, तेरे तमाम तर फ़ज़ाइल के लिए तेरा शुक्र बजा लाते हैं और इल्तिजा करते हैं कि हमें ईमान की मजबूती और दिलेरी अता कर कि हर किस्म के हालात में तुझ पर मुकम्मल भरोसा और एतकाद रखते हुए कलीसिया में अपना मस्बत किरदार अदा कर सकें। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले, आमीन। अजीज़ों, आज के इक़्तिबास में हमें ईमान की मजबूती और दुआ के मुतालिक असबाक मिलते हैं। खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को अपने बग़ैर पार जाने का हुक्म देते हैं ताकि वो गैर अक़वाम में जाने के लिए अबूर हासिल कर सकें, और ख़ुद दुआ के लिए तन्हाई में अकेले ही पहाड़ पर चढ़ गए। अजीज़ों, ये दुआ का एक आला नमूना हमें मिलता है कि इज्तिमाई दुआओं के साथ साथ कुदरत के साथ वाबस्तगी रखने के लिए खामोशी में शख्सी दुआ की भी ज़रूरत है। 24वीं आयत का आखिरी हिस्सा है कि हवा मुखालिफ थी। यहाँ हवा को अलामती तौर पर पेश किया गया है कि कलीसिया को मुखालफत की वजह से आजमाइशों का सामना रहता है, और साथ ही ये बात भी वाज़ेह होती है कि खुदावंद यीशु मसीह कुल कायनात पर इख्तियार रखता है कि हवा और पानी भी
اس سے ڈرتے اور اس کا کہنا مانتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے انہیں پار بھیج تو دیا، لیکن اس سے لاغر نہ ہوئے۔ جب دیکھا کہ کشتی ڈگمگا رہی ہے تو جھیل پر چلتے ہوئے ان کے پاس آنے لگے، اور شاگرد ایماندار جب مسیح یسوع کو پانی پر چلتے ہوئے دیکھتے ہیں تو گھبرا کر چلا اٹھے، بھوت! اور یسوع نے فوراً ان سے کہا کہ ڈرو مت، میں ہی ہوں، جس کے لغوی معنی ہیں میں ہوں، یعنی کہ یسوع مسیح، یعنی مسیح بچانے والی نجات بخش الہی طاقت میں شرکت رکھتا ہے، قدرت اور اختیار رکھتا ہے۔ مقدس پطرس نے جب پانی پر چلنے کی درخواست کی تو چلتا ہوا مسیح یسوع کے پاس جانے لگا۔ یہ اس لیے ممکن ہوا کہ اس نے مسیح کی قدرت اور اختیار پر بھروسہ کیا، لیکن جیسے ہی اس نے اپنی انسانیت پر نظر کی تو ڈوبنے لگا اور فوراً کہا، اے خداوند مجھے بچا۔ عزیزو، یہاں مقدس پطرس نے صرف 4 لفظوں کی مختصر دعا کی، ٹو دا پوائنٹ۔ جو ضرورت تھی وہ فوراً اپنے لفظوں میں پیش کر دی۔ یہاں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ دعا کی قبولیت کا انحصار دعا کی طوالت پر نہیں بلکہ ایمان پر مشتمل ہے۔ یسوع نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس جھیل میں اکثر اس طرح کے ہولناک اور خطرناک طوفان آتے رہتے تھے، اور اس واقعے کے ذریعے استاد اور شاگردوں کے درمیان اپنائیت اور بھروسے کا رشتہ مزید مضبوط ہوا، اور ایک دوسرے کی فکر کی گئی اور شاگردوں نے ایمان میں مضبوطی پائی۔ عزیزو، ہم مقدس متی کی انجیل میں کشتی کو بطور رسولی برادری دیکھتے ہیں۔ یہ رسول اپنے مسیحی ایمان کی بدولت اظہار ثانی کا شکار تھے، اور جھیل کے اس طوفان نے ان کے ایمان کو ڈگمگا دیا، اور ان کے ایمان کی مضبوطی شک و شبہات میں بدل گئی۔ کلیسیا کو طوفان میں گھری ہچکچولے کھاتی کشتی سے تشبیہ دی گئی ہے۔ میں اور آپ بھی اسی کلیسیا، اسی کشتی کا حصہ ہیں جسے آج مختلف طوفانوں کا سامنا ہے۔ ایک کلیسیا میں ہوتے ہوئے ہم میں سے کچھ لوگ اپنی حکمت عملی پر بھروسہ رکھتے ہیں، کچھ لوگ مسیح کے ساتھ چلتے ہوئے دوسرے انسانوں پر آس لگائے رہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں اور آپ کن لوگوں میں شامل ہیں؟ چند لمحوں کے لیے ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ آیا میں اور آپ خداوند پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں؟ عزیزو، کسی نے کیا خوب بات کہی ہے کہ جو خدا سے ڈرتے ہیں انہیں کسی قسم کا کوئی دنیاوی خوف یا ڈر نہیں ہوتا، اور جو خدا سے نہیں ڈرتے وہ دنیاوی طور پر ہمیشہ مختلف قسم کے خوف میں مبتلا رہتے ہیں۔ یہ واقعہ ایمان کی تجدید کی دعوت دیتا ہے کہ ہم ایمان میں مضبوط ہوں اور مسیح خداوند کی قدرت اور اختیار پر بھروسہ رکھیں، اور رسولوں کی مانند یہ دعا کرتے رہیں کہ اے خداوند ہمیں بچا، ہم ہلاک ہوتے ہیں، یا پطرس کی مانند کہ اے خداوند مجھے بچا۔ ہم اعتقاد رکھیں کہ کل کائنات کا خالق و مالک مسیح خداوند ہی ہے۔ آج کے کلام کے وسیلے خدا ہم سب کو اپنی برکات بخشے اور اپنے فضائل میں چھپائے رکھے۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے، آمین۔